अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो ये जी मेरे किचन का हाल होता है। नाश्ते के बाद मैंने आज फ्रिज साफ़ करना था, तो सोचा पहले जो है ना बर्तन शर्तन धो के तो किचन साफ़ कर लूँ, उसके बाद जो है ना फ्रिज को देखेंगे। जब मैं सुबह उठी तो मैंने फ्रिज को बंद कर दिया था ताकि जो है ना वो बर्फ़ पिघल जाएगी। अब ज़ाहिर इतनी गर्मी है तो बर्फ़ खुद ब खुद ही पिघल जाएगी। उसको पिघालने के लिए हमें कोई टोटके वोटके करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। गर्मियों में वैसे ही बर्फ़ जो है ना वो पिघल जाती है। यहाँ पे मैं सारे अपने बर्तन धो के रख लूँगी और जो है ना उसके बाद मैं फिर फ्रिज को देखती हूँ कि उसकी बर्फ़ कहाँ तक क्या हुआ है, पिघली या नहीं पिघली। तो जी ये छोटे मोटे घर के काम होते हैं जो ख़त्म नहीं होते पूरा दिन। आज फ्रिज साफ़ करना था क्योंकि फ्रिज को महीना हो गया साफ़ नहीं किया, बर्फ़ इतनी जम गई थी उसके ऊपर वाले हिस्से में। तो कुछ फ्रीज़ करके भी रख रहे थे कबाब वगैरह, तो मैंने कहा चलो उससे पहले जो है ना फ्रिज साफ़ कर लेते हैं। और ये चूल्हे मेरे की हालत देखे, ये दो दो दिन तो नहीं, खैर ये एक दिन नहीं है, एक दिन से इसकी, ये रात को मेरे बेटे ने चाय बनाई थी तो उसने गिरा दी और सुबह जो है ना दूध गिर गया इसके ऊपर। तो मैंने कहा अब नाश्ता करके तो फिर ही इसको साफ़ करूँगी। अब दूध ऊपर रख के मैं नाश्ता करने चली गई तो वापस आई तो ये सारा जो है ना ऐसे गिरा पड़ा था। दूध के पास खड़े रहो तो दूध ने बॉयल होना ही नहीं होता। थोड़ी सी नज़र इधर हटती, नज़र इधर हटी तो बस जो है ना दूध उबल के बाहर। यहाँ पे मैंने बस नॉर्मल साबुन से इसको साफ़ कर लिया था क्योंकि मैं चूल्हे को जो है ना डेली साफ़ करती रहती हूँ। उससे जो है ना ये डीप क्लीनिंग के चक्कर में नहीं मैं पड़ सकती। वैसे भी अच्छा नहीं लगता कि अगर आपका चूल्हा गंदा पड़ा हुआ हो। तो अब मैंने सारी शेल्फ़ें वगैरह साफ़ कर लूँगी। सारी शेल्फ़ें तो नहीं, इसको क्या बस एक ये शेल्फ़ है, इसके ऊपर ही सारा कुछ जो है ना पड़ा हुआ होता है। बहुत मुश्किल होती है जब रोटियां बनाने लगे या कुछ और कोई चीज़ बनानी हो तो यहाँ पे सामान आता ही नहीं है, बस एक को हटा के दूसरा रखना पड़ता है। मुश्किल तो है लेकिन खैर है, अल्लाह ताला एक दिन अपना घर देगा, फिर अच्छा सा बनाएंगे किचन अपनी मर्ज़ी का। तो ये देखे साफ़ कर लिया मैंने चूल्हा। अब ऊपर से खुश्क कपड़ा मैं लगा देती हूँ ताकि जो उसके ऊपर पानी के थोड़े से दाग से बन जाते हैं ना वो भी साफ़ हो जाए, बिल्कुल क्लीन और नीट हो जाए ये अब उसके ये भी चूल्हे कैसे मैं साफ़ करती हूँ क्योंकि अब ज़ाहिर रोज़ साफ़ होते रहेंगे तो फिर इतने गंदे नहीं होते। और अगर ज़्यादा गंदे भी हो जाएं तो बस मैं जो हूँ ना हल्का सा गर्म पानी करती हूँ, उसके अंदर इनको डिप कर देती हूँ और थोड़ा सा सिरका डाल के तो ये वाले वायर लगा के इसको अच्छी तरह साफ़ कर लेती हूँ। कोई क्लीनर नहीं, ना मैंने लिए ना मैं बनाती हूँ। इसी के साथ जो है ना लेमन मैक्स के साथ ही साफ़ कर लेती हूँ मैं। ये सारी शेल्फ वगैरह साफ़ कर लूँगी। ये देखें जी मेरे किचन मेरा जो है ना साफ़ हो गया, बर्तन धो के अपनी जगह पे रख दिए। अब जो है ना मैं ये देख, अब ये फ्रिज की बारी है। फ्रिज के अंदर से मैंने सामान निकाला नहीं था क्योंकि नीचे पानी फ्रिज का गिरता नहीं है। स्टॉक ऊपर से भी सही तरह बर्फ़ जो है ना वो पिघली नहीं थी तो पानी नीचे इतना गिर नहीं रहा था। तो मैं अब ज़ाहिर रखने की जगह नहीं है तो फिर मैंने कहा पहले ऊपर से शेल्फ खाली करूँ, जो पहले वाले बर्तन वगैरह वो समेट लूँ, उसके बाद फिर इनको जो है ना मैं धो लूँगी। और इन्हीं को यही लेमन मैक्स देख के मैंने इसी के साथ ही जो है ना इसके वो बिछाने वाले जो शीट होती है उसको भी धो लिया, बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं। मैं ये शीट धो के बाहर डाल दूँगी खुश्क होने के लिए, ये सूख जाएगी तब तक, जब तक मैं फ्रिज साफ़ करूँ तो फिर इसको बिछा लूँगी। यहाँ पे रस्सियों पे इसको मैंने लटका दिया। ये मैं निकालने की कोशिश कर रही थी, इसकी जो जाली सी है ना, लेकिन ये फ्रिज दीवार के साथ था, यानी कि स्पेस नहीं था कि निकाल सकती ना इसको। अब मेरे हस्बैंड भी नहीं थे कि वो हो तो फिर फ्रिज थोड़ा सा हम खींच लेते हैं और ये चीज़ें सारी जो है ना निकल आती हैं। वैसे मैंने इसको 2 महीने पहले सारा इसकी शेल्फे वगैरह निकाल के धोया था। अब ये जो इसमें अंडे वगैरह होते हैं तो
وہ والا جو ہے نا وہ والی خراب ہوتی زیادہ تر، ویسے تو اتنا نہیں ہوتا. میں ان کو دھو کے رکھ دوں گی. فریج اصل میں میری شادی کی ہے، تو اب اس کو دیکھ کے مجھے یاد آ رہا تھا کہ دیکھے چیزیں تو پڑی رہتی ہیں، لیکن انسان بہت جلدی جو ہے نا چلے جاتے ہیں دنیا سے. یہ میری شادی کی فریج تھی اور میں نے بڑے چاؤ سے میرے ابو نے اور میں نے جا کے اس کو خریدا تھا. فریج ہے، اس کو جب بھی دیکھتی ہوں نا تو یاد آتا ہے کہ کاش آج ابو بھی ہوتے ہمارے ساتھ تو کتنا اچھا ہوتا. بہت جلدی چلے گئے، بہت ہی زیادہ جلدی. نہیں جانا چاہیے ہوتا نا، باپ کو اتنی جلدی ویسے جانا نہیں چاہیے، کیونکہ باپ اگر ہوں تو زندگی، مجھے لگتا ہے کہ بہت آپ لوگوں کی زندگی میں ہر طرف خوشیاں بہاری اور بہت ہی زندگی حسین لگتی ہے. جب سے میرے ابو فوت ہوئے نا مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم بہنوں کی زندگی میں نا اور ہماری امی کی زندگی میں پتہ نہیں کیا الٹ پلٹ ہو چکی زندگی. کچھ سمجھ نہیں آتا، وہی لوگ ہیں، وہی سب کچھ ہے، لیکن ایسے لگتا ہے کہ جینے کا کوئی مزہ ہی نہیں آ رہا. پتہ نہیں کہاں چلے گی وہ خوشیاں. بس ایسے صبح امی سے بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہی تھی کہ بہن کی شادی کرنی 2-3 مہینے بعد، تو تیاریاں کرنی. تو ایسے بیٹھے بیٹھے مجھے وہ یاد آ گیا کہ دیکھے پہلے ہمارے ابو ہوتے تھے، ہماری امی کو بالکل کوئی فکر نہیں ہوتی تھی کہ میں نے یہ کرنا ہے، یہ کس طرح ہوگا. لیکن اب 3 مہینے پہلے ہی ہمیں فکر پڑ گئی ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے، کیسے ہوگا یہ سب کچھ. وہ تو جاتا ہی ہے لیکن وہ مزہ نہیں ہے، وہ زندگی کی نا وہ رونقیں نہیں ہے. باپ کے ساتھ جو رونق ہوتی ہے نا، جو تحفظ فیل ہوتا ہے بیٹیوں کو، وہ نہیں ہے. بہت اچھے میری بہنوں کے سسرال والے بھی بہت اچھے ہیں، میرے سسرال والے بھی بہت اچھے ہیں، میرے ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، میرا بہت خیال رکھتے ہیں، کسی چیز کی کمی نہیں آنے دیتی. لیکن وہی ایک باپ کی کمی وہ کوئی بھی پوری نہیں کر سکتا، وہ آپ کی زندگی میں ہمیشہ رہتی ہو. جی یہاں پہ فریج دیکھیں، میں نے فریج پہ بھی نا وہی لگایا تھا لیمن میکس، اسی سے میں نے صاف کر لوں، صاف کر کے گرم پانی سے اس کو دھو لیا. آپ اتنی باتیں کرتے کرتے میں کہاں نکل گئی ہوں. بس کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کو سمجھ نہیں آتی، زندگی اتنی حسین ہونے کے باوجود کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ بس جی زندگی کو نا گزار رہے، جی نہیں رہے. خیر اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے اور سب کے ماں باپ کا سایہ سب کے سروں پہ رکھے، اور میرے والد کو اللہ تعالیٰ جنت فردوس میں اعلیٰ جگہ اعلیٰ مقام عطا فرمائے. خیر ہے ہماری بھی گزر ہی جائے گی یاد کرتے. یہاں پہ میں نے سارا فریج اپنا صاف کر لیا، اب اس کے اندر سارا سامان لگا دوں گی. کوئی کلینر نہیں میں یوز کرتی، کچھ نہیں کرتی ہوں، بس جو میرے پاس سامان ہوتا ہے نا گھر میں وہی اسی سے، جو صابن سے میں برتن دھو رہی ہوتی اسی سے میں فریج صاف کر لیتی. کوئی اسمیل نہیں آتی صابن کی، کوئی کچھ نہیں ہوتا. یہ تو آپ پہ ہے نا کہ آپ جیسے دیکھیں. تھوڑا مسئلہ یہ ہم لوگوں پہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اگر دیکھتے ہیں کہ ہمارے فریج میں تھوڑا بہت کچھ جمع ہو گیا ہے، کچھ کچرا گندگی آ گئی، تو ہم اس کو ساتھ کے ساتھ صاف کر لیں تو پھر اتنا ہمیں لمبا چوڑا کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ میں نے باکس لیے ہیں، ان کا بھی بہت فائدہ ہے مجھے. مرچیں خراب نہیں ہوتی، لیمن پڑے رہے وہ خراب نہیں ہوتے، ٹماٹر رکھ دیتے ہیں وہ خراب نہیں ہوتے، دھنیا پودینہ اتنا فریش رہتا ہے ان میں. یہ میں $1 شاپ سے لائی تھی. تو یہ سارا کچھ میں اس میں ڈال کے آپ فریج میں رکھ دوں. آپ یہ دیکھو جی، یہ دیکھیں میرا فریج جو ہے نا بالکل صاف نیٹ اینڈ کلین ہو گیا ہے، بالکل صاف ستھرا کر لی میں نے. چلے جی، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوئی تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.